नाज़रीन मोहतरम, रोज़ा रखने के सबब जिस्म में बहुत सी तब्दीलियाँ रूनुमा होती हैं। इंसान का मैदा जब 11 महीने काम करने के बाद 1 महीना रेस्ट करता है तो उसके तमाम अज्ज़ा में एक एनर्जी पैदा हो जाती है, जिसकी वजह से इंसान बहुत सी बीमारियों से बच जाता है। रमज़ान के महीने में न सिर्फ हमारे ग़िज़ाई मामलात तब्दील हो जाते हैं, बल्कि पूरा दिन जिस्म को गर्मी, प्यास और भूख से महफूज रखने के लिए सहरी के वक्त दही का इस्तेमाल जादुई तासीर का हामिल है। सहरी के वक्त दही का इस्तेमाल हर घर के अंदर किया जाता है, मगर आज की इस वीडियो में हम आपको दही के सबब होने वाली हज़ारों अमवात के बारे में बताएंगे। और इस वीडियो में ये भी बताया जाएगा कि दही खाते वक्त ऐसी कौन सी गलती है कि जो बहुत से लोग जाने अनजाने में करते वक्त मौत के मुंह में भी जा सकते हैं। उस गलती के बारे में ज़रूर जान लीजिए कि कहीं ऐसा ना हो कि आप भी जाने अनजाने में ऐसी गलती कर लें और फिर बाद में पछताना पड़ जाए। लिहाजा वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। और ये भी गुजारिश करते हैं कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। मोहतरम नादरीन, हमारे प्यारे नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि सहरी तनावुल करने में हमारे और अहले किताब के दरमियान फ़र्क है। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सहरी करने वालों पर रहमत फरमाता है और फरिश्ते इसके लिए रहमत की दुआएं करते हैं। एक सहाबी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हाज़िर हुए तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त सहरी तनावुल फरमा रहे थे। आपने उस सहाबी से फरमाया कि सहरी का खाना बाबरकत है, ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने तुम्हें अपने फ़ज़ल से अता किया है, लिहाजा इसको मत छोड़ो। मालूम हुआ कि सहरी के वक्त खाना खाने में बरकत और फजीलत है। नाज़रीन मोहतरम, आइए सबसे पहले सहरी के वक्त दही खाने के फ़ायदे जान लीजिए। उसके बाद उस गलती के बारे में भी बात करेंगे जो बहुत से लोग दही खाते वक्त करते हैं। जान लीजिए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ग़िज़ा में पसंदीदा तरीन अशिया में दूध, खजूर, कद्दू गोश्त, सिरका और इंजीर शामिल हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दूध बहुत ज़्यादा पसंद था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर गाय और बकरी का दूध नोश फरमाते थे। दूध में मौजूद आयरन, कैल्शियम और विटामिन इंसानी जिस्म के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। दूध इंसानी हड्डियों के लिए भी इंतहाई फ़ायदेमंद है। आँखों की बीनाई के लिए भी बेहद मुफीद है। इसके अलावा जिन लोगों को याददाश्त का मसला है, यानी भूलने की बीमारी रहती हो, उनके लिए भी दूध का इस्तेमाल निहायत ही मुफीद है। दूध जिगर और मैदे की गर्मी को दूर करने में भी मदद फराहम करता है। दूध के बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि कोई ऐसी चीज़ नहीं जो ताम और मशरूब दोनों का काम दे सिवाय दूध के। नाज़रीन इकराम, अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है कि तुम्हारे लिए मवेशियों में भी एक निशानी मौजूद है कि उनके पेट से गोबर और खून के दरमियान हम तुम्हें एक चीज़ पिलाते हैं, यानी कि खालिस दूध, जो कि पीने वालों के लिए निहायत ही खुशगवार है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दूध को इसलिए भी बहुत ज़्यादा पसंद फरमाते थे क्योंकि ये मर्दों में क़ुव्वत बा पैदा करने के लिए निहायत ही मुजर्रब अक्सीर है। ये मैदे में जल्द हज़म हो जाता है और बदन की खुश्की को दूर करता है, मनी पैदा करता है, चेहरे का रंग सुर्ख करता है और दिमाग को क़ुव्वत फराहम करता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी कभी दूध के अंदर ठंडा पानी शामिल करके भी नोश फरमा लेते थे। जबकि एक हदीस मुबारका में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, गाय का दूध पिया करो क्योंकि ये हर दरख्त से ग़िज़ा हासिल करती है, इसमें हर बीमारी से शिफा है और गाय का गोश्त भी दवा है। नाज़रीन मोहतरम, दूध के बेशुमार फ़ायदों के सबब दूध से बनने वाली तमाम अशिया भी इंसानी सेहत के लिए इंतहाई फ़ायदेमंद हैं। लिहाजा अब हम दूध से बनने वाली दही के बारे में भी जान लेते हैं। गर्मी के मौसम में पूरा दिन बग़ैर पानी पिए गुजारा करना और रोज़ा मुकम्मल करना, ये अल्लाह ताला की अता की गई हिम्मत से ही मुमकिन होता है। अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान को ये इख्तियार दिया है कि वो ऐसी तदाबीर इख्तियार करे जिसके सबब उसके जिस्म में पानी की कमी ना हो।
لہٰذا سحری کے وقت دہی کا استعمال کرنے والوں کو بہت سارے فائدے حاصل ہوتے ہیں۔ اگر اس کے بارے میں بات کی جائے تو دہی معدے کے نظام کو درست کرتا ہے۔ دہی کے اندر موجود پروبایوٹکس ایک ایسا جز ہے جو انسانی آنتوں کو محفوظ رکھنے میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ دہی میں زنک اور دیگر معدنیات بھی ہوتے ہیں جو انسانی صحت کے لیے انتہائی مفید ہوتے ہیں۔ پروبایوٹکس نزلہ زکام کے خلاف قوت مدافعت مہیا کرتا ہے۔ دہی پروٹین کا بہترین ذریعہ ہے، اور جان لیجئے کہ پروٹین انسانی اعضاء کی کمزوری کو دور کرنے کے لیے انتہائی مفید ہیں۔ یہ پروٹین جسم میں موجود پٹھوں کے نظام کو درست کرتی ہے۔ یہ آپ کی ہڈیوں کی صحت کے لیے بھی انتہائی بہترین غذا ہے۔ جان لیجئے کہ دہی کے ایک پیالے میں 300 گرام کیلشیم ہوتا ہے، اور یہ کیلشیم کمزور ہڈیوں کے لیے انتہائی فائدہ مند ہے۔ بلڈ پریشر کے مریضوں کے لیے بھی انتہائی فائدہ مند ہے، کیونکہ اس میں موجود پوٹاشیم جسم کے اندر سوڈیم کی مقدار کو کم کرنے میں مدد فراہم کرتی ہے۔ جسم کے اندر کولیسٹرول کو کنٹرول کرنے میں اور دل کو صحت مند رکھنے کے لیے بھی دہی کو ایک بہترین غذا قرار دیا جاتا ہے۔ جو لوگ دہی کا استعمال کرتے ہیں ان میں دل کے مسائل پیدا ہونے کے خطرات 16% تک کم ہو جاتے ہیں۔ دہی میں ایسے اجزاء بھی پائے جاتے ہیں جو انسانی جسم کے اندر کینسر کے خطرات کو بھی کم کرنے میں مدد فراہم کرتے ہیں۔ دہی وزن کو کم کرنے میں بھی اہم کردار ادا کرتا ہے۔ دہی پٹھوں کی تعمیر میں مدد کرتا ہے۔ یہ جسم پر آنے والی فالتو چربی کو پگھلانے میں مدد کرتا ہے۔ جب موسم کی تبدیلی ہو تو دہی الرجی کو کم کرنے میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ ناظرین محترم، دہی کا سب سے بڑا فائدہ تو یہ ہے کہ یہ افطاری تک پیاس کی شدت کو کم کرنے میں مدد فراہم کرتا ہے، اور جو سحری کے دوران دہی کا استعمال کرتے ہیں انہیں افطار تک کسی بھی پریشانی کا سامنا نہیں کرنا پڑتا۔ دہی کا آغاز سب سے پہلے اٹلی میں ہوا۔ جب اٹلی کا بادشاہ بیمار ہوا تو اس کے طبیب نے اسے دودھ سے بنا ہوا دہی کھلایا، جس کے سبب وہ صحت یاب ہو گیا۔ جرمن کے لوگ اس بات پر یقین کرتے ہیں کہ جو لوگ دہی کا روزانہ استعمال کرتے ہیں ان کے قد دراز اور ان کی عمریں لمبی ہوتی ہیں۔ الغرض دہی کے استعمال کے بہت سے فائدے ہیں، لیکن اس کے فائدوں کے ساتھ ہی ساتھ اس کے کچھ نقصانات بھی ہیں۔ ان میں سے سب سے بڑا اور قابل ذکر نقصان یہ ہے کہ سحری میں وقت کی کمی کے سبب لوگ جلدی سے دہی کھانے کے بعد اوپر سے فوراً چائے پی لیتے ہیں، یعنی کھانا کھانے کے بعد ایک پیالہ یا 2 پیالے دہی کھا لیا اور اس کے بعد فوراً ہی گرما گرم چائے بھی نوش کر لی، تاکہ کھانے کے تمام اجزاء پورے ہو جائیں اور کسی چیز کی کمی باقی نہ رہے۔ تو جان لیجئے کہ اس عمل کے سبب پیٹ میں ایسی خطرناک تیزابیت پیدا ہونے کا خدشہ ہوتا ہے جو انسان کو موت کے منہ تک لے جا سکتی ہے۔ اور جان لیجئے کہ رمضان المبارک میں اس عمل کی وجہ سے بہت سے لوگوں کو معدے کی مختلف قسم کی بیماریاں شروع ہو جاتی ہیں، اور پھر پورا سال معدے کی طرح کی بیماریوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ جو لوگ دہی کے فوراً بعد گرما گرم چائے کا استعمال کر لیتے ہیں تو وہ نہیں جانتے کہ ان کے اس عمل کی وجہ سے انہیں کون سی بیماریوں کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ جو لوگ سحری کے وقت مختلف قسم کے پھل کھانے کے بعد دہی کا استعمال کرتے ہیں تو وہ سمجھ لیں کہ وہ موت کے منہ میں جانے والے ہیں، کیونکہ تمام پھلوں کے اندر تیزاب پایا جاتا ہے، اور پھر جب دہی کے اندر بھی تیزاب ہونے کی وجہ سے ایک خطرناک کیمیکل جسم کے اندر پیدا ہو جاتا ہے تو یہ کیمیکل انسانی معدے اور آنتوں کو تیزاب سے بھر دیتا ہے، اور اس کیمیکل کے سبب آنتوں اور معدے کی بہت خطرناک بیماریاں جنم لیتی ہیں۔ آنتوں اور معدے میں زخم ہو جاتے ہیں، اور پھر ایسا انسان ڈاکٹروں سے طرح کے علاج معالجے میں الجھ جاتا ہے۔ لہٰذا سحری میں ان باتوں کا خاص خیال رکھیں جو اس ویڈیو میں بیان کی گئی ہیں۔ سحری کے علاوہ روزمرہ زندگی میں بھی کبھی ایسا ہرگز مت کریں، یعنی دہی کھانے کے بعد گرم چائے کا استعمال کرنا اور پھل وغیرہ کھانے کے فوراً بعد دہی کا استعمال کرنا، کیونکہ یہ مضر صحت اور موت کے منہ میں لے جانے والا عمل ہے۔ لہٰذا ایسی غلطیوں سے خود بھی بچیں اور اپنے پیاروں کو بھی اس بارے میں ضرور بتائیں۔ ناظرین محترم، آپ سے ایک گزارش ہے کہ اس معلوماتی ویڈیو کو شیئر کر دیجئے اور میرے اسلامی اور اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ اللہ پاک آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔